अस्सलामुअलैकुम। आप मुलाज़ा फरमा रहे हैं वॉइस ऑफ राइट सीकर्स और मैं हूं आपका होस्ट तालिब नकवी एडवोकेट। नाज़रीन, पहले तो हम आपसे माज़रत चाहते हैं कि अपने वादा के इफ़ाए अहद करने में कुछ थोड़ी ताख़ीर हो गई। हमने ये कहा था कि ज़फ़र सादिक साहब के हवाले से जो दूसरी ऑडियो है हम वो भी आपको पेश करेंगे, और आज हम आपको जो बाकी हक़ाइक़ उन्होंने बयान किए हैं वो हम आपको बताने जा रहे हैं। लेकिन इससे पहले जो कोई अहसन ख़बर हो हम वो ज़रूर बताते हैं, और जो कोई फेक वीडियो हो उसका ताक़ुब करते हैं ताकि पब्लिक को मुमकिन नुकसान से बचाया जा सके, वो चाहे माली नुकसान हो या सेहत का नुकसान। आने वाले दिनों में हम और भी इस हवाले से आपको पेश करेंगे, लेकिन आज एक मुस्बत कदम पंजाब हुकूमत के हवाले से, और यह है स्मार्ट वाटर प्लान। जैसा कि आप जानते हैं कि गंदा पानी एक बहुत बड़ा मसला रहा है। पंजाब हुकूमत ने 6 वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स बनाने का मंसूबा शुरू कर दिया है। अगरचे ये साबका दौर में भी था लेकिन तअत्तुल का शिकार रहा, जिनमें बाबू साहू और कटार बंद के 2 बड़े प्लांट्स पहले मरहले में शामिल हैं। लेकिन ये मंसूबा बैनुल-अक़वामी इमदाद के बगैर मुमकिन नहीं था। यहाँ ये वाज़ह करना ज़रूरी समझता हूँ कि जो माहौल को दुरुस्त करने के लिए, मामलात को ठीक करने के लिए, वो जो मुसलमान नहीं हैं वो हमारी मदद करते रहते हैं। तो बहरहाल इस हुकूमत को क्रेडिट भी देना चाहिए, क्योंकि पंजाब हुकूमत डेफिनेटली ऐसा माली बोझ उठाने की पोजीशन में ही नहीं है। और अगर हम मकसद की बात करें तो गंदे पानी को साफ़ करके ज़राअत में दोबारा इस्तेमाल किया जाएगा ताकि माहौल बचाया जाए और पानी की किल्लत पर काबू पाया जाए। अगर आपको याद हो 4-5 साल पहले भी ये मंसूबा शुरू किया था कि वज़ू का पानी भी ज़ाया ना हो और उसे कारआमद किया जाए। तो ये अच्छे मंसूबे होते हैं, लेकिन अगली हुकूमत उसे मौकूफ़ करके अपनी तरजीहात की तरफ चली जाती है। हालांकि तरजीह जो है वो हमेशा आवाम को मद्देनज़र रख के वज़ा करनी चाहिए। तो ये बात हो गई वाटर ट्रीटमेंट प्लांट की, और अब हम आपको बिला इंतज़ार ज़फ़र सादिक साहब के जो बकाया गुफ्तगू शनीद है बाकी रह गई थी वो सुनाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तालिब भाई, मैंने इससे पहले भी एक आपको पैगाम भेजा था जिसमें मैंने सिर्फ ऑफिसर्स जो इस वक्त हाजिर सर्विस वर्किंग फोर्स है उनकी मराद के बारे में बताया था कि मैनेजमेंट का क्या रवैया है और मैनेजमेंट इस पर क्यों नहीं अमल दरामद कर रही है। तो दूसरी मैं जो ऑडियो बना रहा हूँ इसमें मैं पेंशनर्स के बारे में, जैसे मैंने पहले ऑडियो में कहा था कि पेंशनर्स के बारे में मैं कुछ बात करना चाहूँगा। मुझे उम्मीद है कि आप मेरे इस पैगाम को भी अपने चैनल पर ज़रा चलाएँगे, क्योंकि इस वक्त बहुत ज़रूरी हो गया है। नेशनल बैंक की मैनेजमेंट बशमूल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, जैसे नेशनल बैंक के वर्किंग माफ़ कीजिएगा, ज़रा तत्तुल आ गया, हम ज़रा कोशिश करते हैं दोबारा चलाने। वर्किंग फोर्स के साथ ज़्यादती कर रहे हैं। इसी तरह उन्होंने ये भी ठान लिया है कि नेशनल बैंक के जो पेंशनर हैं, गरीब, लाचार, बूढ़े और फैमिली पेंशन लेने वाली बेवाओं को भी सुख से रहने नहीं देना। तो नहीं देना तो इसके लिए रिएक्शन तो भारत होगा इंशाअल्लाह ताला, बहुत जल्दी होगा। तो इसके लिए एक बड़ा वसी पैमाने पे प्रोग्राम बनाया जा रहा है। तो मुल्क की लेवल पर इसका इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द ऐलान भी कर दिया जाएगा। तो इस वक्त मैं एक बात आपके वसासत से करना चाह रहा हूँ कि 2022 में
نیشنل بینک کی آڈیٹر جنرل آف پاکستان نے آڈٹ کی تھی، جس میں 2012 سے لے کے 2020 تک کی انہوں نے آڈٹ کر کے ایک چیز ثابت ہو گئی ہے، مگر انہوں نے اس رپورٹ پر نہ تو کوئی عمل درآمد کیا ہے اس کو، بلکہ سرد خانے میں پھینک دیا ہے۔ اس میں واضح طور پہ انہوں نے کر دیا تھا کہ لٹیگیشن کی مد میں بینک نے اربوں روپیہ ضائع کیا ہے، بینک کا مینجمنٹ نے بینک کے خزانے کا اربوں روپیہ ضائع کیا ہے لا چارجز میں، اور پھر جو ایچ آر سے ریلیٹڈ کام تھے نا، وہ تمام تر کیسز جو ہے نا وہ عدالت میں گئے ہیں، جس میں سے 90% کیس بینک ہار گیا ہے۔ اب بات یہ ہے کہ 70% فارمولا کیس ہمارے سینئر جو تھے پٹیشنرز انہوں نے محنت کی، اس میں قانونی جنگ لڑی، پینشن ایکشن کمیٹی نے جو ہے وہ عوامی سطح پر جنگ لڑی، اس کیس کو لے کر قائمہ کمیٹی تک چلے گئے۔ کیس کو ہمارے بلوچستان کے ساتھیوں نے، کیئر ٹیکر پرائم منسٹر تھے اس وقت کاکڑ صاحب، پھر سپریم کورٹ کے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے ملاقاتیں کر کے بڑی مشکل سے اس کی ڈیٹیں نکلوائیں، پھر اس کا فیصلہ عدالت میں ہوا، کورٹ کے آرڈر سے انہوں نے اس کے ایریئر پے کر دیے، تو ہمارے جو سینئر پٹیشنرز تھے وہ اس کیس میں وہ سرخرو ہوئے، مگر ابھی وہ مسئلہ ختم نہیں ہوا تھا کہ بجٹ انکریز کا کیس تو دوسرا چل رہا تھا نا۔ بجٹ انکریز کے کیس میں بھی مینجمنٹ نے ایک عدالت کے آرڈروں پر عمل درآمد کرتے ہوئے یہ تو کر دیا کہ جناب انہوں نے پٹیشنرز کو پیمنٹ کر دی، مگر تمام پینشنرز کو پیمنٹ نہیں کی، جس کے لیے تغدو جاری ہے۔ مگر اس دوران مینجمنٹ نے ایک سازش شروع کر دی ہے کہ انہوں نے پہلے تو نیشنل بینک میں انہوں نے اپنے ٹریڈ یونینز کو تقسیم کیا، پھر انہوں نے پورے پاکستان میں نیشنل بینک کے آفیسرز کے ریپرزینٹیٹیو کے لیے انہوں نے 9 گروپوں میں تقسیم کر دیا۔ اب ایک واحد اپنا رہ گئے تھے جو پینشنر تھے، جو ایک پلیٹ فارم پر کھڑے تھے، اور مینجمنٹ کے لیے پریشانی کا باعث تھی یہ لوگ کہ وہ بوڑھے بزرگوں سے ڈر رہی تھی مینجمنٹ کہ یار کسی وقت بھی یہ گراؤ کر سکتے ہیں ہمارا، اور یہ عملی طور پر کر چکے ہیں ہم لوگ۔ یہ لاہور میں سابقہ صدر ہوا کرتے تھے سعید احمد، اس کا گراؤ کیا، عارف عثمانی کو جو سابق صدر تھا اس کو پی سی میں روک لیتے تھے۔ اس طرح یہ کام تو ہم نے کیے، ان سے کام لیے بھی ہیں ہم نے۔ یہ کام جو لیے انہوں نے میڈیکل جو اپنا ریمبرسمنٹ کا تھا سلسلہ وہ انہوں نے بند کر دیا تھا، اس کو بحال کروا لیا، پھر میڈیکل کی مد میں کچھ کام ان سے لیے ہیں ہم نے۔ مگر جو اصل کام جو ہے نا بجٹ انکریز کا، جس کو مینجمنٹ اب سازش کرتی نظر آ رہی ہے، تو میں یہ واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ دیکھیں ڈیٹ تو نکل ہی آئے گی انشاءاللہ تعالیٰ، بہت جلد نکل آئے گی۔ ہمارے سینئر ساتھی جو پٹیشنر ہیں اس کیس میں وہ اسی تگودوں میں لگے تو ہوئے ہیں، ہم بھی انشاءاللہ تعالیٰ دائیں بائیں کر کے اس کو کام کو سر انجام دے رہے ہیں کہ کسی طریقے سے جلد ہیئرنگ کی ڈیٹ نکل آئے، اور جلد ہیئرنگ کی ڈیٹ میں انشاءاللہ تعالیٰ جب بھی ڈیٹ نکلے گی فیصلہ تو ہو جائے گا۔ مینجمنٹ کو پیمنٹ تو کرنی پڑے گی سب کو انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو بہتر یہی ہے کہ مینجمنٹ جو ہے نا وہ سازشیں کرنے کی بجائے نا جو صحیح راستے پر آئے اور تمام پینشنرز کو پیمنٹ کر دے، اور بینک کا مزید کوئی جو اپنا فنڈ ضائع کرنے کی بجائے جو ہے نا تو پیمنٹ کی طرف دھیان دے اور اپنا قبلہ درست کرے۔ ہم نہیں چاہتے کہ ہمارا کسی اسٹیج پر ان کے ساتھ ٹکراؤ ہو، اگر ایسی بات ہوگی تو ہم بہت سی باتیں سامنے لے آئیں گے اور بتائیں گے کہ جناب مینجمنٹ کا یہ کردار ہے۔ اس وقت جب سے ہمارے نیشنل بینک کو گروپوں میں تقسیم کیا گیا ہے اور ابھی تک کسی بھی گروپ کا صحیح رزلٹ سامنے نہیں آیا کہ انہوں نے نیشنل بینک کے لیے کوئی صحیح کام بھی کیا ہو۔ گروپوں کی وجہ سے آپس میں ان کی تقسیم ہو گئی ہے، بینک کو تقسیم کر کے رکھ دیا ہے انہوں نے، لوگوں کو الجھا دیا ہے، ریگولر سٹاف کو پریشان کر دیا ہے، آؤٹ سورس کی مد میں لوگوں کو بھرتی کیا جا رہا ہے، کانٹریکٹ پر چھوٹے چھوٹے بینکوں سے چھوٹے چھوٹے اداروں سے لوگ لیے جا رہے ہیں، ان اداروں سے بھی لوگوں کو لایا جا رہا ہے جن کو بینکنگ کا پتہ بھی نہیں ہے۔ تو ہم تو جناب یہی بات کریں گے کہ مینجمنٹ ہوش کے ناخن لے اور پینشنرز کے بارے میں مثبت رویہ اختیار کرے، اور بلا کسی عذر کے تمام پینشنرز کو بجٹ انکریز کے واجبات جو ہے نا وہ ادا کر دے،
यही इनके हक़ में बेहतर है। अल्लाह ताला इनको हिदायत दे। बहुत शुक्रिया तालिब भाई, आप मुझे उम्मीद है कि ये भी पैगाम जो है ना वो नशर करेंगे। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आपने वाज़ेह तौर पर सुन लिया, अगरचे वॉल्यूम कुछ कम था, लेकिन बहरहाल आप तक बात तो उम्मीद है कि पहुंच गई होगी। लेकिन यहाँ अगर मैं 70% पेंशन फार्मूले की बात अगर करूं कि जिससे पेंशनर्स तकरीबन तमाम मुस्तफ़ीद हुए, और ये 7 साल बाद हुई, इसके लिए कोयटा से अली अहमद पानीज़ई और निगाह शाह ने इंटरम प्राइम मिनिस्टर जो थे, केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर प्रॉपर वर्ड है, काकड़ साहब और काजी फैज़ तक सिफारिश की थी। अब्दुल रऊफ़ ख़ान ने कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए ख़जाना से ख़त लिखवाया था। इन तीनों को हम खराज तहसीन पेश करते हैं। वीडियो लंबी हो गई है, अगर सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।